जहांगीर तरीन ग्रुप के अहम रहनुमा राजा रियाज ने इंकशाफ किया है कि पीटीआई के 24 अरकान मुनहरिफ होकर सिंध हाउस में मौजूद हैं। पीटीआई अरकान अपने ज़मीर के मुताबिक फैसला करेंगे। इन पर अपोजिशन की जानिब से कोई दबाव नहीं है। हमारे साथ 12 नहीं 24 MNAs हैं। खान साहब से इख्तलाफ है, इसलिए हमने ज़मीर के मुताबिक फ़ैसला किया है। बहुत से आने के लिए तैयार हैं। मुस्लिम लीग नून इन्हें एडजस्ट नहीं कर पा रही। हमें घोड़े और खच्चर कहा जा रहा है। उन्होंने कहा कि इनसे अच्छाई की क्या उम्मीद है। हम पीटीआई के टिकट पर नहीं लड़ेंगे। पार्लियामेंट लॉजिस के वाक़े की वजह से हम सिंध हाउस मुंतकिल हुए। जहांगीर तरीन ग्रुप के अहम रहनुमा राजा रियाज की जानिब से इंकशाफ सामने आया है कि पीटीआई के 24 अरकान मुनहरिफ होकर सिंध हाउस में मौजूद हैं। हमें ज्वाइन किया अभी सीनियर तजियाकार हैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर न्यू न्यूज़ नसरुल्लाह मलिक साहब ने। नसरुल्लाह साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। अब हम देख रहे हैं पहले परवेज इलाही की स्टेटमेंट सामने आई, राजा रियाज भी आज बोल पड़े, नूर आलम खान भी बोले हैं कि अब वो वापस नहीं जाना चाहते, उन्हें घोड़े और खच्चर कहा जा रहा है। तो क्या हुकूमत खुद अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार रही है? देखिए, बुनियादी तौर पे अगर आप देखें तो ये वो नाराज अरकान हैं जो हुकूमत के साथ मुसलसल किसी न किसी मौके पे एहतजाज करते रहे हैं और अपनी पार्लिमानी पार्टी के अंदर भी नूर आलम खान जिस तरीके से महंगाई के खिलाफ एहतजाज करते थे और जो फिर उनके साथ रवैया रखा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, वो भी सबके सामने है। तो ये वो मौका था जिस मौके की तलाश में रहे हैं वो अरकान जो इमरान खान साहब से नाराज थे और वो बड़े अरसे से इस कोशिश में थे कि अगर अपोजिशन की तरफ से कोई ऐसी मूव होती है तो उसका भरपूर साथ देंगे। आपको याद होगा नूर आलम खान के हवाले से भी जब उन्होंने कहा था कि मैं हुकूमत की किसी सूरत की हमायत नहीं कर सकता, अगर मुझे निकालना चाहते हैं तो निकाल दें। इसके साथ साथ सिंध हाउस के हवाले से फैसला किया गया था कि वहाँ लोगों को यरगमाल बनाया गया है, लोगों को अगवा किया गया है। मेरे ख्याल में अब अरकान सामने आना शुरू हो गए हैं और वो खुद बता रहे हैं कि वो क्यों वहाँ पे मौजूद हैं। इसी तरीके से जो अली ज़ैदी साहब ने पुलिस के वाले से भी एक खत लिखा, वो भी बुरे तरीके से पुलिस के रिस्पांस के बाद एक्सपोज हुआ है। हुकूमत दर हकीकत जो है लगता तो ये है, चौधरी परवेज साहब के बयान को भी अगर आप सामने रखें तो न सिर्फ अपोजिशन इस वक्त हुकूमत के खिलाफ मुतहद है बल्कि हुकूमत के हमायती और हुकूमत के इत्तेहादी भी अब हुकूमत का साथ छोड़ने के लिए मुकम्मल तैयार बैठे। यानी मलिक साहब, आप ये कह रहे हैं कि जो इत्तेहादी थे जिनको अब तक फैसला करने में मुश्किल पेश आ रही थी कि अपोजिशन का साथ दें या हुकूमत के साथ रहें, अब उनके लिए ज़रा आसानी हो जाएगी, क्योंकि जैसे कि राजा रियाज साहब ने भी कहा कि 24 तो पीटीआई के अंदर से ही हैं और कुछ ये भी तलात हैं कि अदम एतमाद वाले दिन तकरीबन 50 के करीब लोग होंगे हुकूमत के अंदर से ही जो कि अदम एतमाद का वोट देंगे। बुनियादी बात दुरुस्त है। रियाज साहब पहले नाराज हुए, फिर राजी किए गए राजा रियाज साहब को, उसके बाद फिर राजा रियाज साहब जो है वो पीपल्स पार्टी के साथ उनके राब्ते हुए। नदीम अजहर चंद जब पीपल्स पार्टी में वापस गए थे उस वक्त भी बहुत से लोग पीपल्स पार्टी के जो साबिक अरकान असम्बली हैं वो पीटीआई में जो चले गए थे वो राब्ते में आ गए थे। इस लिहाज से राजा रियाज साहब की ये बात भी दुरुस्त है कि काफ़ी अरसे वो अरकान जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आखिरी इलेक्शन में जीते थे वो राब्ते में थे मुस्लिम लीग नवाज के साथ और आइंदा इंतखाबात में वो अपनी टिकट गारंटी के साथ अपोजिशन का साथ देने को तैयार थे। और जैसा कि राजा रियाज ने कहा कि और बहुत से अरकान हैं जिनको मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी एडजस्ट नहीं कर पा रही आइंदा इंतखाबात के मौके पर उनको टिकट देने के हवाले से, वरना ये तादाद ज़्यादा हो सकती है। अब हुकूमत इस पे दिलचस्प बात तो ये है कि अगर वफाकी वज़रा के बयान को देखें और वज़ीर आज़म साहब के बयान को देखें और जिस तरह से बात की जा रही है कि मंडियां लगाई जा रही हैं, वोट खरीदे जा रहे हैं, मेरे ख्याल में वज़ीर आज़म साहब भी भूल जाते हैं कि चंद रोज कबल ही वो लाहौर में तशरीफ लाए थे। उन्होंने मुस्लिम लीग के नवाज के उन अरकान असम्बली से मुलाकात की थी जिन्हें आज से 2.5 साल कबल उस्मान बुज़दार साहब ने मुस्लिम लीग नवाज से तोड़ के अपने साथ मिला लिया था और बड़े फख्र से वो ये कहा करते थे कि ये अपनी पार्टी से ठीक है। मलिक साहब हमारे साथ ही लाइन पर रहिएगा, मजीद बात करेंगे। डिप्टी ब्यूरो चीफ न्यू न्यूज़ इस्लामाबाद अली शेर ने हमें ज्वाइन किया है। अली बताएगा, अभी ये वीडियोस भी सामने आना शुरू हो गई हैं, राजा रियाज की वीडियो भी हम देख रहे हैं, वो बात कर रहे हैं और जो नूर आलम खान हैं वो भी काफी गिले शिकवे करते दिखाई दे रहे हैं हुकूमत से। जी बिल्कुल, जो अरकान कौमी असम्बली तहरीक इंसाफ के मुनहरफ कह लें, नाराज कह लें, जो सिंध हाउस में सामने आए हैं उन्होंने ज़ाहिर गिले शिकवे करने और उनके जो ये गिले शिकवे उनके खैर सिर्फ आज ही नहीं सामने आए, इससे पहले भी वो मुख्तलिफ औकात में पार्लियामान के अंदर भी और पार्लियामान के बाहर भी
ٹی وی چینل پر بھی وہ اپنے گلے شکوے کرتے ہوئے دکھائی دیتے تھے، جن میں سب سے سرفہرست جو تھے وہ نور عالم خان تھے اور اسی طرح سے جو ہے وہ راجہ ریاض تھے۔ باقی ارکان کچھ زیادہ نہیں بولتے تھے، لیکن یہ دونوں ارکان جو تھے وہ زیادہ بولتے تھے۔ اب جب وہ یہاں پہ ایک طرح سے کہا جائے کہ وہ چودھری پرویز الہی کے جو الفاظ ہیں کہ سیف کسٹڈی میں ان کو رکھا گیا ہے یہاں سندھ ہاؤس میں، اور ظاہر ہے سندھ ہاؤس جو ہے وہ سندھ گورنمنٹ کے کنٹرول میں ہے اور یہاں پہ وہ موجود ہے، تو وہ اس وقت جو گفتگو کر رہے ہیں وہ پرانے گلے شکوے جو ہے، جیسے نور عالم خان نے کہا کہ ان کے حلقے میں بالکل گیس نہیں آتی تھی سرے سے، اور انہوں نے پارلیمان میں بھی بات کی، انہوں نے وزراء سے بھی بات کی، لیکن ان کی کوئی بات سننے کو تیار ہی نہیں تھا۔ تو اس ساری صورتحال میں اب یہ گلے شکوے سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ حکومت ان کی سنتی نہیں تھی، جس کی وجہ سے انہیں مجبوراً یہ فیصلہ لینا پڑا، اور پارلیمنٹ لاجل سے وہ سندھ ہاؤس کیوں منتقل ہوئے اس کی وجہ انہوں نے یہ بیان کی کہ انہیں خدشہ تھا کہ چند روز قبل جب انصار الاسلام اور JUI کی لڑائی والا معاملہ ہوا تھا اور پولیس نے وہاں پہ ریڈ کیا تھا اور ارکان اسمبلی جو 2 تھے ان کو گرفتار کیا تھا، وہ بات کی بات ہے کہ تھانے میں جا کے ان کو چھوڑ دیا تھا، تو ہمیں بھی یہ خدشہ تھا کہ حکومت جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد کو ناکام بنانے کے لیے ان ارکان کو جو ہے وہ غائب کر سکتی ہے اور ووٹ ڈالنے سے روک سکتی ہے، اس وجہ سے انہوں نے اپنے آپ علی یہ کیا کنفرم ہے کہ یہ تمام جو منحرف اراکین ہیں یہ سندھ ہاؤس میں ہی موجود ہیں؟ کیونکہ شاہ محمود قریشی صاحب کا بھی بیان جو سامنے آیا کہ سندھ ہاؤس میں کوئی جو MNAs ہیں وہ موجود نہیں ہیں، بس انصار الاسلام کے کچھ کارکن ہیں جو وہاں پر موجود ہیں، تو کیا یہ سب سندھ ہاؤس میں ہی موجود ہیں؟ جی بالکل سندھ ہاؤس میں موجود ہیں، میری سمجھ سے باہر ہے کہ شاہ محمود قریشی جیسا سینئر سیاستدان جو ہے وہ یہ کیوں کہہ رہا ہے، اور کیا وہ جو ہے وہ اپنے طور پہ سوچ سمجھ کے پوری تیاری کر کے یہ بات کہہ رہا ہے یا انفارمیشن لے کے یہ بات کہہ رہا ہے؟ حیرانگی کی بات ہے کہ سارے جہان کو پتہ ہے کہ یہ سندھ ہاؤس میں موجود ہے، اور انہوں نے وہاں پہ میڈیا سے گفتگو کی ہے، اپنے گلے شکوے کیے ہیں، کوئی نماز پڑھتا دکھائی دیتا ہے، کوئی صوفوں پہ بیٹھا ہوا ہے، کوئی کہیں ہے، تو یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اور صرف یہ نہیں، آج جو وزیر اعظم پاکستان کو صبح میٹنگ میں جو ویڈیوز پیش کی گئی ہیں، جو یہاں سے ڈرون سے بنائی گئی ویڈیوز تھیں، جن میں بعض ایسی ویڈیوز بھی ذرائع کے مطابق بتائی گئی ہیں کہ جو ایک طرح سے نازیبا ویڈیوز ہیں، جن کے بارے میں یہ بتایا گیا وزیر اعظم کو کہ وہ وزیر اعظم کو کس طرح سے جو ہے وہ مخاطب کر رہے ہیں یہ ارکان، کیونکہ وہ ڈرون ظاہر ہے وہ انٹیلیجنس کا تھا، اس ڈرون کو دیکھتے ہوئے ان ارکان نے اس قسم کا ریئیکشن کا اظہار کیا جیسے وہ عمران خان کو مخاطب ہوں، اور ان کو جو ہے وہ بہت ہی ایک طرح سے نامناسب گفتگو بھی جو ہے وہ دکھائی گئی۔ وزیر اعظم کو یہ ساری ویڈیوز جو ہے جو کچھ سندھ ہاؤس میں ہو رہا تھا وہ آج کے صبح کے اجلاس میں دکھائی گئی ہیں، اور یہ سارے ارکان اس وقت جو ہے وہ سندھ ہاؤس میں موجود ہے۔ ٹھیک ہے علی، اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نواز جو ہے وہ جو MNAs ہیں ان کو ایڈجسٹ نہیں کر پا رہی، اور بہت سے لوگ آنے کو تیار ہیں، لیکن مسلم لیگ نون کی جانب سے کافی ریزرویشنز ہیں اس معاملے کو لے کر، وہ نہیں چاہتے کچھ لوگوں کو لے کر کہ وہ انہیں اپنے ساتھ شامل کریں۔ جی بالکل، یہ راجہ ریاض نے بات کی ہے یہاں سندھ ہاؤس میں، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جو ابھی بہت سے لوگ آنا چاہتے ہیں لیکن مسلم لیگ نون ان کو ٹکٹ نہیں دے پا رہی یا ان سے وعدہ نہیں کر پا رہی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے بعد بہت سے ایسے مضبوط حلقے ہیں جو چند ہزار سے تحریک انصاف سے ہارے تھے، تو اس صورتحال میں جب وہ ان کو ٹکٹ دیں گے، جو ادھر سے جن کو کہا جائے کہ جو ضمیر یا لوٹے جو بھی ان کو کہا جائے، جب وہ آئیں گے اور ان کو ٹکٹ دیے جائیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں اس کے اپنے حلقے میں ریئیکشن آئے گا۔ مسلم لیگ کا جو کارکن ہے جس نے اتنا عرصہ تک جو ہے وہ برداشت کیا ہے اس حکومت کو، اور بعض اوقات پولیس بھی برداشت کی ہے، تو وہ ان کی بغاوت نظر آتی ہے جس سے ٹھیک ہے علی، ہمارے ساتھی موجود رہیے گا۔